जनता पार्टी जिंदाबाद, भारतीय जनता पार्टी जिंदाबाद, जनाब नरेंद्र मोदी साहब जिंदाबाद, जनाब मोदी साहब जिंदाबाद, जनाब राणा साहब जिंदाबाद। शुक्रिया। आज पुंछ की सरजमी पर हमारे बीच जम्मू कश्मीर बीजेपी के हमारे सीनियर लीडर और बहुत ही मेहनत कर जो दिन रात मेंबर पार्लियामेंट के नाते यहाँ काम कर रहे हैं, हम सब के हर दिल अजीज जनाब जुगल किशोर शर्मा साहब, हमारे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट राजेश रैना साहब, हमारे सीनियर लीडर मोहम्मद रफीक चिश्ती साहब और हमारे चीफ इंजीनियर साहब, जिनको आज मैं देख के बड़ा खुश हूं। जोरदार तालियों से चीफ साहब का यहाँ इस्तेमाल किया जाए। यहाँ हमारी बहन जो कि सुरनकोट से वाबस्ता हैं, शेख हसीना जी, सलमा शेख जी और ज्योति भल्ला जी, महिला मोर्चा हमारे किसान मोर्चा के स्टेट के नेशनल एग्जीक्यूटिव के मेंबर एडवोकेट सरफराज साहब और जितने कुरैशी साहब, हमारे बहन शाजिया जी, पंडित केशव जी और जितने भी साथी हजरात यहाँ कांकरे साहब आए हैं मंडी से, सुनील जी, हमारे युवा मोर्चा के प्रेसिडेंट जनाब मीर साहब, डाबर जी, हमारे मंडलों के प्रेसिडेंट साहब यहाँ राठौर जी और जितने साथी यहाँ आए हैं, मैं देख रहा हूँ बड़ी तादाद में यहाँ साथी पहुंचे हैं। मैं सबसे पहले जनाब मुश्ताक अहमद लोन साहब का शुक्रिया अदा करता हूं। लाला मंजूर अहमद लोन साहब, लाला मंजूर अहमद लोन साहब जो कि पुंछ की सरजमी के एक जानी मानी शख्सियत के मालिक हैं, पिछले दिनों उन्होंने भारतीय जनता पार्टी का दामन थामा। और जुगल किशोर साहब, मैं आपको एक बात बताऊं, जिस रोज से इन्होंने बीजेपी का दामन थामा है, बड़े जोश और जुनून और जज्बे के साथ ये काम कर रहे हैं और एक नई ताकत इस पुंछ के अंदर भारतीय जनता पार्टी को इनके आने से मिली है। मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं जनाब लाला मंजूर अहमद लोन साहब, और दिल की अमीन तरीन गहराइयों से आपका बीजेपी में इस्तकबाल करता हूं। साथियों, मैं पुंछ के लोगों का दिल की गहराई से शुक्रिया अदा करता हूं। पुंछ के लोगों ने हमेशा जो प्यार, जो इज्जत हमें बख्शी है, जो मोहब्बत हमें पुंछ की आवाम से मिली है, मैं दिल की अमीन तरीन गहराइयों से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। वो चाहे यहाँ हमारे पहाड़ी कबीले के लोग हों, चाहे गुजर बकरवाल कबीले के लोग हों, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में हैं भाई भाई। इस जज्बे को अगर यहाँ बुलंदी पर पहुँचाने वाले लोग हैं तो आवाम में पुंछ है, और मैं पुंछ की आवाम को सलूट करता हूँ, सलाम पेश करता हूँ। मेरे साथियों, दोस्तों, हम सब जानते हैं, जिसका जिक्र आज यहाँ जुगल किशोर साहब कर रहे थे, एक दौर था कि पुंछ से जम्मू पहुंचते पहुंचते 2-2 दिन लगते थे, लेकिन आज जिस तरीके से नेशनल हाईवे का काम चल रहा है, आज जिस तरीके से बड़े बड़े टनल्स इस हाईवे के ऊपर बन रहे हैं, ये आप सबको बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूं। साथियों, इसके साथ साथ मैं अवाम पुंछ को, सुरनकोट, मेंढर, रजौरी, इन तमाम दोनों डिस्ट्रिक्ट की आवाम को मुबारकबाद पेश करता हूं कि मुगल रोड के ऊपर जो टनल 12,000 करोड़ रुपए का, जिसकी अनाउंसमेंट नितिन गडकरी साहब ने की है, वो भी आपको मुबारकबाद। एक ख्वाब था लोगों का, और ये मुगल रोड उस वक्त शुरू हुई थी जिस वक्त आंजहानी अटल बिहारी वाजपेयी साहब हमारे मुल्क के प्राइम मिनिस्टर थे। अटल जी प्राइम मिनिस्टर थे तो यहाँ से मुगल रोड के लिए पैसा मंजूर किया गया, और मोदी साहब प्राइम मिनिस्टर बने तो टनल जोड़ के 12 महीने जान किया, मतलब कश्मीर से इधर आना। और आज गांव-गांव में जो सड़कें, आज गांव-गांव के अंदर बिजली,
اور کروڑوں روپے کے جل جیون مشن. اور سب سے بڑی بات، آج 100 مکان ایک پنچایت میں مودی حکومت غریبوں کو بنا کے دے رہی ہے. آج اگر غریبوں کے سر کے اوپر کسی نے چھت بنایا ہے تو وہ مودی حکومت. آج ہر شخص کی جیب میں گولڈن کارڈ ہے. گولڈن کارڈ، وہ امیر ہے، غریب ہے، مزدور ہے، کسان ہے، وہ ہندو ہے، مسلمان ہے، سکھ ہے، عیسائی ہے، وہ گجر بکروال ہے یا پہاڑی کے بھی ہے، وہ جموں کا ہے یا کشمیر کا ہے. ہر شخص کی جیب میں گولڈن کارڈ، 5 لاکھ روپے کا گولڈن کارڈ ہر شخص کو علاج کے لیے 1 سال مودی صاحب نے دیا. کتنی بڑی رحمت، کتنی بڑی اسکیم مودی صاحب نے لانچ کی. 2024 میں پھر ایک بار مودی سرکار، 2024 میں پھر ایک بار مودی سرکار، بار مودی سرکار، مودی سرکار. کیونکہ مودی صاحب نے غریبوں کی خدمت کی. تینوں کا ٹوریزم کا پروجیکٹ، مغل روڈ 12,000 کروڑ اور کروڑوں روپے کا جل جیون مشن. گاؤں گاؤں میں، گھر گھر میں پینے کا صاف پانی اگر آج کوئی مہیا کرا رہا ہے وہ مودی حکومت ہے. میرے ساتھیوں، یہ کام آگے بھی چلتے رہنا چاہیے، یہ ڈیولپمنٹ چلتی رہنی چاہیے، غریبوں کا بھلا آگے بھی ہونا چاہیے. اور سب سے بڑی بات، آج جو جموں کشمیر میں امن آیا، خوشحالی، امن، کوئی ہڑتال نہیں، کوئی پتھر نہیں، کوئی گولی نہیں، کوئی گرنیڈ نہیں، امن، شانتی اور بھائی چارے سے سب مل کر رہ رہے ہیں. اسکول کھلے ہیں، کالج کھلے ہیں، یونیورسٹیز کھلی ہیں، بازار کھلے ہیں، سڑکوں پر رونق ہے. عزت اور احترام کے ساتھ سب مل جل کر رہ رہے ہیں. یہ امن، شانتی، بھائی چارہ، پیار، محبت، یکشتی یہ بنی رہنی چاہیے. اور خدمت خلق اور حب الوطنی کے جذبے سے ہم کو کام کرنا ہے. جو نبی رحمت صاحب فرماتے ہیں کہ ہر شخص کے دل میں حب الوطنی کا جذبہ اور ہر شخص کے دل میں خدمت خلق کا جذبہ ہونا چاہیے، وہ ہر شخص کے دل میں ہونا چاہیے. میں آپ سے یہی گزارش کرتے ہوئے کہ ہم سب کو 2024 میں پھر ایک بار مودی حکومت کو لانا ہے اور یہ ڈیولپمنٹ اسی طریقے سے آگے چلنی چاہیے. میں آگے کوشش کر رہا ہوں. ہمارے ممبر پارلیمنٹ جگل کشور صاحب نے بڑی جدوجہد لگاتار پارلیمنٹ کے اندر یہ جدوجہد کر رہے ہیں کہ جیسے جموں سے، ادھم پور سے بنحال ہوتی ہوئی ریل کشمیر کے کپواڑہ میں پہنچی، اسی طریقے سے جموں، اخنور، سندروانی، نشارہ، رجوری سے اس پنچ میں بھی آ کے ٹرین پہنچے. اس کے لیے بھی ہم جدوجہد کر رہے ہیں چیف انجینئر صاحب. اور وہ دن آئے گا کہ یہاں ٹرین آئے گی، ٹھرکوں کا مارنی پہنچے گی، ضرور پہنچے گی، یقیناً آئے گی. لیکن وہ تبھی پاسبل ہے کہ مودی حکومت، اور مجھے یقین ہے ہم سب مل کر مودی حکومت کو کامیاب کریں. کچھ مسائل لالا منظور حسین لون صاحب نے میرے سامنے رکھے. یہاں کے کچھ مسائل، اس ایریے کے، یہ فلڈ زون کی بات انہوں نے کی ہے، اور بھی مسائل انہوں نے لوگوں کے میرے زیر غور لائے ہیں. رات کو انہوں نے پورا تفصیلاً میرے سے ڈیٹیل ڈسکشن کی ہے. میں آپ کو یقین دہانی دیتا ہوں جناب لون صاحب، آپ ایک مایہ ناز شخصیت کے مالک ہیں، اور آپ کے آنے سے ہمیں خوشی ہے اس بات کی کہ آپ پارٹی کے لیے کام کر رہے ہیں. میں جو کام آپ نے بتائے اس کے لیے میں آپ کو بتاتا ہوں. یہاں کی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو میں بھی بات کروں گا اور آنریبل ممبر پارلیمنٹ صاحب بھی بات کریں گے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. ایم پی صاحب ایک بار لالا منظور صاحب کو ذرا ان کو سمانت کریں. یہ بہت ہی مایہ ناز شخصیت کے مالک ہیں. تالیوں سے استقبال کریں لالا صاحب کا. لالا صاحب زندہ باد. بہت اچھی شخصیت کے مالک ہیں. زندہ باد. بہت اچھا. تھینک یو.